बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिलाल अहमद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दो नोटिफिकेशन का अजरा हुआ है, इत्तेफाक कहा जा सकता है। एक सेनेटर वकार मेहंदी और दूसरा है एडमिनिस्ट्रेटर कराची डॉक्टर सैफुर रहमान। लेकिन दोनों में खासा फ़र्क है। 2 रोज़ कबल हमने आपको ये बताया था इसी प्लेटफॉर्म के ज़रिए करंट अफेयर्स विद बिलाल और नई खोज में कि एमक्यूएम के जो नुमाइंदा हैं जिनको तजवीज़ किया गया है, जिनका नाम अब्दुल वसीम, वो एडमिनिस्ट्रेटर नहीं बनाए जा रहे। अब इन दो नोटिफिकेशन में क्या फर्क आया है? एक नोटिफिकेशन जो वकार मेहंदी का है, वो एमक्यूएम ने उसकी सपोर्ट की, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वो टिकट पर लड़े और कामयाब हुए, लेकिन कामयाबी के पीछे सहरा एमक्यूएम पाकिस्तान को जाता है। और इस तरीके से दोनों की कामयाबी हुई, एमक्यूएम पाकिस्तान और पीपल्स पार्टी की। लेकिन जो दूसरा नोटिफिकेशन इत्तफाकी तौर पर सेम टाइम पर निकला है, उसमें अब्दुल वसीम, जी हाँ, एमक्यूएम पाकिस्तान के नामजद करदा उम्मीदवार थे एडमिनिस्ट्रेटर कराची के लिए। लेकिन हमने भी आपको बताया था 2 रोज पहले कि वो नहीं लगाए जा रहे। ऐसा क्या हुआ है कि एक बात एमक्यूएम ने पीपल्स पार्टी की मानी और वकार मेहंदी को सपोर्ट किया सेनेट के इलेक्शन में और वो वहां से कामयाब हो गए। लेकिन जब बात आई अब्दुल वसीम को एडमिनिस्ट्रेटर कराची लगाने की, तो उनकी जगह डॉक्टर सैफुर रहमान को लगा दिया गया। मुख्तलिफ किस्म की अफवाहें चल रही हैं। वैसे तो वसीम अख्तर साहब भी ये कहते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अब बहुत अरसे बाद सही रियलाइज हो गया है कि शहरी सिंध के मसाइल क्या हैं और आइडियल किस्म के रिलेशनशिप हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम के। खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब भी यही बात कहते हैं कि बहुत अच्छा रिलेशनशिप काम हो गया है। पीपल्स पार्टी भी ये दावा करती है। तो फिर ऐसा क्या हुआ है कि अब्दुल वसीम की जगह डॉक्टर सैफुर रहमान को एडमिनिस्ट्रेटर कराची लगा दिया गया है? कुछ इत्तलात हमारे पास थी पहले से। इसी बुनियादों पर हमने 2 रोज पहले भी कुछ व्लॉग्स किए थे, लाइव सेशंस किए थे, तो उसमें ये आपको बताया था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किसी तौर पर भी जो ग्राउंड है कराची की सियासत का, वो वापस एमक्यूएम को देने के लिए तैयार नहीं है। इसमें अब 2 से 3 चीजें और भी ऐड हो गई हैं। एक चीज तो ये है, कुछ हल्के ये कह रहे हैं अवामी के जो कामरान टसूरी साहब हैं, बज़ाहिर वो एमक्यूएम पाकिस्तान के टिकट पर आए, एमक्यूएम पाकिस्तान ने उनको नामजद किया, एमक्यूएम पाकिस्तान ने उनका नाम आगे भेजा और प्राइम मिनिस्टर ने नोटिफिकेशन का अजरा कर दिया, उनको गवर्नर सिंध बना दिया गया। लेकिन एक्चुअली वो एमक्यूएम पाकिस्तान के नुमाइंदा नहीं है। जीडीए हो, दीगर मामलात हो, सियासत के मामलात हो, तो वो जो गवर्नर हाउस है, बजाय इसके कि वो इंस्ट्रक्शन हदायत ले एमक्यूएम से, या कम से कम ऑफ द रिकॉर्ड कुछ मुशावरत एमक्यूएम से हो और तमाम तर फैसले एमक्यूएम की मुशावरत से किए जाएं। कुछ लोगों की राय है कि नहीं जी, जो कामरान टसूरी साहब हैं, या तो फिर कुछ और लोग उनको चला रहे हैं, या फिर वो इंडिपेंडेंटली खुद फैसले कर रहे हैं। हाँ, ये बात जरूर है कि वो एमक्यूएम की जो कह सकते हैं कि जिम्मेदारान है, उनसे मुशावरत कर लेते हैं, लेकिन बहुत सारे मामलात में वो अपने फैसले करते हैं। फिर जीडीए हो, पीटीआई हो, फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, और फिर वो हल्के भी हैं जो उनको लेकर आए हैं। फिर बाहमी मुशावरत से वो जो मुनासिब फैसला समझते हैं वही करते हैं। डॉक्टर सैफुर रहमान बहुत सुलझे हुए ब्यूरोक्रेट हैं और माजी के अंदर अहम तरीन जिम्मेदारियों पर फाइज रह चुके हैं। और डॉक्टर सैफुर रहमान, ये नहीं कहा जा सकता कि वो अहल नहीं थे, बिल्कुल अहल थे। लेकिन बात यह है कि जब एमक्यूएम को इस बात की गारंटी दे दी गई थी कि एडमिनिस्ट्रेटर उनका आएगा और ना सिर्फ कराची में बल्कि हैदराबाद के मामलात भी होंगे, तो फिर आखिर ये वादा वफा क्यों नहीं हुआ? और हम समेत बहुत सारे लोग ये कह रहे थे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हाथ कर जाएगी एमक्यूएम से। क्या वाकई हाथ कर गई है, या फिर एक और फैक्टर भी है जो कि कहा यह जा रहा है कि इसमें पीपल्स पार्टी को कुछ ना कहा जाए, मामला एमक्यूएम के अपने अंदर था। जिस तरीके से आमिर खान साहब का एक ग्रुप है, एक वसीम अख्तर साहब का ग्रुप है, फिर डॉक्टर फारूक सत्तार की वापसी। जी हाँ, कामरान टसूरी साहब, कौन नहीं जानता कि डॉक्टर फारूक सत्तार निकाले ही कामरान टसूरी साहब की वजह से गए थे। डॉक्टर फारूक सत्तार का भी कहा जा रहा है कि एमक्यूएम के अंदर अंदरूनी तौर के ऊपर कहीं ना कहीं असर रसूख या उनकी वापसी या उनकी रायें हमवार करने का मामला, इस पर यह कहा जा रहा है कि अब्दुल वसीम एमक्यूएम के मुतफिका तौर पर उम्मीदवार तो थे, लेकिन एमक्यूएम के अंदर ही से उनकी कहीं मुखालफत भी मौजूद थी।
یہی وجہ ہے کہ کامران ٹسوری جب فیصلہ کرنے پر آئے اور مشاورت کی گئی تو ایم کیو ایم کے لوگوں نے ہی اس میں اختلاف رائے آف دا ریکارڈ ان سے رکھا، اور انہیں یہ کہا گیا کہ جو عبد الوسیم ہیں وہ ایم کیو ایم کے متفق کا نہیں بلکہ کچھ لوگوں کے نمائندہ ہیں۔ جی ہاں، ان نمائندہ کے طور کے اوپر یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ ان کو اس لیے نہ بنایا جائے چونکہ یہ ڈاکٹر فاروق ستار کے حلقے سے ہیں، کامران ٹسوری صاحب بنانا چاہتے ہیں، بہت ساری چیزیں سامنے آئی ہیں، اور ان تمام تر چیزوں کے سامنے آنے کے بعد پھر آخر میں یہ فیصلہ پیپلز پارٹی نے کیش کروایا اور پھر ڈاکٹر سیف الرحمان کو بنا دیا گیا ایڈمنسٹریٹر کراچی۔ جماعت اسلامی ہو یا پاکستان تحریک انصاف کراچی کی جو لیڈرشپ ہے وہ یہ بات کہہ رہی ہے کہ ایم کیو ایم اور پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ مل بانٹ کر سندھ یا بالخصوص جو شہری سندھ ہے اس کے جو وسائل ہیں اس پر کھاؤ پیو پارٹی منا رہے ہیں، اور ایڈمنسٹریٹر لگانا ہو یا کوئی دیگر معاملات کرنا ہو، یہ ان سب کی یہ چالیں ہیں، ایک دوسرے کے خلاف بیانات بھی دیتے ہیں۔ ادھر سے اب صبح کے وقت میں پاکستان پیپلز پارٹی کا بیان آیا ہے کہ آئیڈیل ہمارے ریلیشن شپ ہیں، اور جو خبریں چل رہی ہیں میڈیا میں یا کچھ لوگ پھیلا رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کے اندر اختلافات ہیں وہ بھی بنیاد ہیں۔ فاروق سمی نے کل ایک تجزیہ کیا تھا، اور فاروق سمی کا یہ تجزیہ تھا کہ ایم کیو ایم بھی یہ سمجھ گئی ہے کہ چونکہ وہ مزاحمتی سیاست نہیں کر رہی پیپلز پارٹی کے ساتھ، تو اسی لیے اس کا جو ووٹ بینک ہے یا جو سپورٹ ہے وہ گر رہی ہے تیزی کے ساتھ۔ اسی لیے ایم کیو ایم پاکستان خود بھی یہ چاہتی ہے، اندرونی طور پر یہ خبریں چلوا کر یہ چلاتی ہے، یہ دعویٰ ہے فاروق سمی کا کہ تاکہ یہ تاثر دیا جائے کہ پیپلز پارٹی سے اختیارات مانگنے کے اوپر ایم کیو ایم کا اصرار بھی ہے، ایم کیو ایم لڑ بھی رہی ہے، ناراض بھی ہو رہی ہے اور علیحدہ بھی ہو سکتی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں آ رہی ہیں، لیکن معاملہ یہ ہے کہ اگر ایم کیو ایم نے وقار مہدی کو سپورٹ کیا ہے سینٹ میں، اور وقار مہدی کامیابی حاصل کر گئے ہیں اور وہ سینیٹر بن گئے ہیں، تو سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ ایم کیو ایم کے اگر متفقہ امیدوار عبد الوسیم تھے، رائٹ اور رانگ کو چھوڑ دیجئے، کیا سیاسی ایڈمنسٹریٹر لگانا نہ لگانا، قانونی غیر قانونی، یہ الگ بحث ہے۔ چونکہ اب معاہدہ اگر ہوا تھا اور طے ہوا تھا، اس کے باوجود اگر نہیں لگایا گیا تو یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ یقینی طور پر یہ سوالیہ نشان اور اس کا جو جواب ہے دونوں کے لیے میں یہ تمام تر جو چیزیں ہیں وہ آپ کے سامنے چھوڑے جا رہا ہوں۔ اب آپ نے خود فیصلہ کرنا ہے کہ کیا ٹھیک ہے، کیا غلط ہے، اور کیا کہاں تک معاملات ہیں شہری سندھ کے اور دیہی سندھ کے، پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کے۔ تو اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں ضرور تحریر کیجیے گا۔ ایک نئے ولاگ کے ساتھ جلد ملیں گے، لیکن جانے سے پہلے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے کرنٹ افیئرز ود بلال یا نئی کھوج میں سے کسی ایک کو بھی سبسکرائب نہیں کیا تو برائے کرم ہمارے جو لائیو سیشنز ہیں یا ڈسکشن ہیں، ولاگز ہیں، ان کو جاننے کے لیے، دیکھنے کے لیے سبسکرائب کر دیجیے گا۔ ایک نئے ولاگ کے ساتھ جلد ملیں گے، تب تک کے لیے خدا حافظ۔